अस्सलाम वालेकुम नाजरीन बोलता पाकिस्तान पे आपको वेलकम। नाजरीन, आज एक ऐसी स्टोरी ब्रेक करने जा रहा हूँ जिसे सुनकर हमारे बहुत से सहाफ़ी दोस्त जो हैं वो नाराज़ होंगे, उनको बड़ी तकलीफ़ होगी, बड़ी मिर्चें भी लगेंगी और उसके अलावा बड़े बड़े लोग जो हैं वो इस चीज़ पे नाराज़ भी होंगे। लेकिन बड़ी सी दुनिया है, इंक्लूडिंग आप लोग, तमाम सुनने वाले, तमाम देखने वाले आज बहुत खुश होंगे ये सारी खबर सुनकर। ये सारी मामले के ऊपर से पर्दे जब मैं हटाऊंगा तो आपको इसके ऊपर बड़ी खुशी भी महसूस होगी और आपका जो एतमाद है बोलता पाकिस्तान के ऊपर वो मज़ीद मजबूत हो जाएगा। नाजरीन, बात आज करेंगे बाजवा के और इमरान नियाज़ी के जो तल्लुकात हैं, जो दोनों का आपस में स्प्लिट होना है, वो कहाँ से शुरू हुआ, दरारें कहाँ से पड़नी शुरू हुई, एक तो ये आपको बताया जाएगा। दूसरे नंबर पर जो आप लोगों के जहनों में सवाल उठ रहा है कि इमरान नियाज़ी को जनरल बाजवा एंड टाइम तक भी फेवर देते रहे और जाते जाते भी परवेज़ इलाही का तोहफ़ा पाकिस्तान को और ख़ास तौर पर पंजाब के हवाले करके निकल गए। मामला क्या है, हकीकत क्या है, स्टोरी क्या है? और उसके साथ ही एक और नथी चीज़ है कि अभी पिछले 48 घंटे के अंदर पाकिस्तान के जितने भी बड़े बड़े सहाफ़ी हैं उन्होंने टीवी के ऊपर बैठकर और सोशल मीडिया के ऊपर बैठकर जनरल बाजवा के हवाले से उनके इतराफ़ात, उनके बयानात, उनकी तरफ से बड़ी बड़ी जो मालूमात हैं वो शेयर की हैं, एक सोर्स का हवाला देकर, एक लिंक का हवाला देकर। वो कौन है ऐसा वो शख्स, वो कौन सी ऐसी पावर है जिसने ये सारा कुछ करवाया है और उसकी वजह से बड़े से पाकिस्तान के अंदर मामला जो हैं वो डिस्टर्ब हुए हैं। तो नाज़रीन, कोई ढकी छुपी बात नहीं रखूँगा, सब कुछ आपके सामने रखूँगा। ये वो किरदार है उस्ताद मिठू का, यानी नासिर मिठू, जो बाजवा साहब के समधी हैं। नाज़रीन, इनकी पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान की सियासत के अंदर एंट्री और पावर पॉलिटिक्स के अंदर जो एंट्री है वो ऐसे ही है जैसे आपको शायद याद हो, अगर कुछ सीनियर पाकिस्तानी मेरा इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, जनाब मुशर्रफ के दौर में एक किरदार होता था तारक अजीज़ का। तारक अजीज़ वो नहीं, वो नीलामगर वाले। ये तारक अजीज़ एक और शख्सियत का नाम है। ये तारक अजीज़ जो हैं पीछे बैठ कर सारे मामलात को चलाते थे और बड़े बड़े इनके ऊपर गबन के इल्ज़ामात भी थे और सियासत को आगे पीछे करने के भी इल्ज़ामात थे। सियासतदानों के दरमियान ये मुलाकातें भी करते थे। ये एक बड़े एक लेवल की एक ये पावरफुल शख्सियत थी। यही तकरीबन किरदार जो है ये उस्ताद मिठू को हासिल हुआ और जैसे ही इनकी एंट्री हुई, यानी रिश्तेदारी हुई जनरल बाजवा के साथ, और जनरल बाजवा के साथ रिश्तेदारी करवाने में जो किरदार इसमें था वो बताया जाता है कि अलीम खान का बड़ा इसके अंदर किरदार था। मिठू के बारे में शायद आप लोग जानते भी हों। थोड़ा सा मैं इस किरदार के बारे में आपको बताता चलूँ कि ये कबाड़ खाने का काम करते थे लाहौर में और बलालगंज के अंदर इनका बिज़नेस था और इस बिज़नेस के अंदर और भी उनके बड़े मामलात थे, यानी पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ इनके बड़े से ताल्लुकात थे। अब उन ताल्लुकात के अंदर बड़े से लोगों का दावा है, बड़े से सोशल मीडिया के ऊपर भी बड़े से लोगों का दावा है कि कुछ ऐसी जो खिदमात ये सरंजाम देते थे उन ऑफिस अफसरान के लिए कि जो वो बाहर से आसानी के साथ नहीं हासिल कर पाते थे। यानी उसके अंदर मतलब ख़वातीन का भी कुछ बताया जाता है, कुछ नशे के मामला भी बताए जाते हैं, वल्लाहु आलम, यानी उसके अंदर कितनी हकीकत है। लेकिन उन अफसरान के साथ इनकी बड़ी यस थी, यानी उनके लिए ये एक टाउट किस्म का एक समझने किरदार अदा करते थे। बहरहाल ये इनकी जब रिश्तेदारी होती है जनरल बाजवा के साथ, उसके अंदर अलीम खान का भी एक लिंक जो है वो अटैच था, यानी इनके साथ कुछ मामला थे। कुछ लोग कहते हैं कि ये रिश्तेदारी करवाने में भी अलीम खान का बड़ा किरदार है। कुछ लोग कहते हैं कि ये रिश्तेदारी होने के बाद अलीम खान ज़्यादा करीब हुए मिठू के और फिर मामला आगे की तरफ बढ़े। अब ये रिश्तेदारी हो गई। जनरल बाजवा के जो बेटे हैं साद, उनकी जब शादी हुई इनकी बेटी मानूर के साथ, उसके बाद नाजरीन बड़ी तेज़ी के साथ अलीम खान के जो ताल्लुकात हैं उस्ताद मिठू के साथ करीब होने शुरू हुए, बड़े ताल्लुकात बनने शुरू हुए। प्रॉपर्टी के मामलात के अंदर ये लोग इन हो गए और बड़ी बड़ी प्रॉपर्टीज़, बड़े बड़े मामलात बड़ी जल्दी इन्होंने कैप्चर करने शुरू किए। बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स जो हैं इन्होंने करने शुरू कर दिए, जिसकी वजह से इमरान खान को ये सारी जब रिपोर्ट्स पहुंची कि उनका ख़ास बंदा यानी अलीम खान जो उनके ऊपर इन्वेस्टमेंट भी कर रहा था बहुत ज़्यादा, वो अचानक से जब उनकी इस चीज़ के ऊपर नज़र पड़ी कि ये जनरल बाजवा के बहुत करीब होते जा रहे हैं थ्रू उनके समधी,
تو انہوں نے پھر علیم خان کو سبق سکھانے کا جو انہوں نے شروع کر دیا، اور ان کے اوپر مقدمات بھی ہوئے. پھر ان کو جو وزارت اعلیٰ بھی ملنے والی تھی، وہ وزارت اعلیٰ کا جو معاملہ ہے اس سے بھی وہ پیچھے ہٹا دیا گیا، اور بڑی بڑی چیزیں پھر علیم خان کو برداشت کرنی پڑی. اور اس کے پیچھے بتاتے ہیں کہ مین جو ریزن بنی، اور بھی کوئی 2-4 ریزنز تھیں، لیکن مین ریزن یہ بن گئی کہ یہ اس شخص کے بہت قریب ہونے کے لیے بڑی کوششیں کر رہے ہیں، یا اس کے قریب بڑی ملاقاتیں بھی ان کی چلتی آ رہی ہیں، کہ جس کو یہ عمران نیازی جو ہیں باس پکارتے تھے، بڑی ان کی ٹیسیاں کرتے تھے، کیونکہ انہیں معلوم تھا کہ اس شخص کی وجہ سے ہی مجھے اقتدار ملا ہے، اس کے میں بہت زیادہ قریب ہوں گا تو بڑے میرے معاملہ جو ہیں وہ چلتے رہیں گے. لیکن استاد مٹھو کی وجہ سے اور علیم خان کی وجہ سے یہ چیزیں جو ہیں اس کے اندر ایک دراڑ پیدا ہونی شروع ہو گئی. اب یہ دراڑ بڑھتی گئی. علیم خان نے بھی کچھ مواقع کے اوپر عمران خان کو ڈی گریڈ کیا تھرو اپنے سمدھی اور تھرو جنرل باجوہ. تو چیزیں جب اس لیول پر پہنچی تو معاملات پھر ان کے خراب ہونے شروع ہو گئے. اس کے بعد ناظرین اس حد تک چیزیں خراب ہو گئیں کہ استاد مٹھو نے عمران نیازی کا جو پتہ وہ کاٹنے کے لیے اندر کھاتے چیزیں کرنی شروع کی. ناظرین ہم لوگوں کو یہ بتایا گیا میڈیا کے اوپر بھی، اور جو ہمیں سنی سنائی جو چیزیں نظر آتی ہیں اس کے اندر یہ چیزیں بتائی جاتی ہیں کہ عمران نیازی کو جنرل باجوہ نے پاکستان کی وجہ سے یا اکانومی کی وجہ سے پیچھے ہٹایا. لیکن ناظرین پیچھے بیک اینڈ کے اوپر یہ سب کے سب اس طرح کے معاملات کے اندر، یعنی اپنی ذاتی جو معاملات ہیں اس کی بیس کے اوپر تعلقات بناتے بھی ہیں اور اسے خراب بھی کرتے ہیں. آپ اس کی اگزامپل دیکھ لیجئے کہ جب پرویز الہی کو نون لیگ کی طرف سے آفر کر دی گئی تھی وزیر اعلیٰ بننے کے لیے، لیکن ابھی تک کسی نے بھی اس شخص کا نام نہیں لیا کہ جس کے ساتھ مونس الہی اور یہ سب لوگ اٹیچ تھے، اور اس کی وجہ سے وزارت اعلیٰ جو ہے وہ ٹوسٹ کر کے پی ٹی آئی کی طرف چلی گئی. وہ تھا استاد مٹھو. یہ نام لیتے ہیں براہ راست جنرل باجوہ کا، لیکن ان کا جو رابطہ ہوا تھا، ان کے ساتھ جو لوپ کے اندر وہ بندہ آیا تھا وہ تھا استاد مٹھو. استاد مٹھو کے ذریعے یہ ساری پھر ڈیل ڈن ہوئی، اور اس کے بعد وزارت اعلیٰ جو ہے پنجاب کی وہ ٹوسٹ کی گئی پی ٹی آئی کی طرف، اور وہاں کے اندر جو معاملات ہوئے تھے اس کے اندر بھی اس شخص کا بڑا کردار تھا. اس شخص کا کیوں کردار تھا اور یہ سب کچھ کیوں کروایا گیا؟ علیم خان کے ذریعے کروایا گیا کیونکہ آگے کے کچھ معاملات وفاقی حکومت نے اور نون لیگ نے کچھ اس طریقے سے سارٹ آؤٹ کرنے تھے کہ وہ ضروری تھا کہ وہاں پر حمزہ شہباز نہ آئیں اور پرویز الہی حکومت کریں، اور پھر پی ٹی آئی کو یا عمران نیازی کو ایک ڈینٹ ڈالا جائے ایک موقع کے اوپر آ کر. تو ناظرین یہ ایک حقیقت میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ صحافی جو بڑی چھلانگیں مار رہے ہیں آج کل کہ ان کو جنرل باجوہ کے ساتھ کوئی انٹرویو ہوا ہے یا ان کے ساتھ کوئی بات ہوئی ہے، وہاں سے بھی بتایا گیا ہے کہ یہ استاد مٹھو ہی تھا جس کے ذریعے لنک اپ کی گئی ہیں چیزیں، اور انفارمیشن نکال کر پھر ان یوٹیوبرز کے حوالے کی گئی ہیں، اور انہوں نے پھر آگے جو اپنی جو معاملات ہیں وہ چلائے ہیں. تو ناظرین آج کا ویلاگ جو ہے وہ استاد مٹھو کے اوپر تھا، ہولی سولی اس کے اوپر تھا، اس سے کردار کے اوپر تھا کہ جو آپ کے سسٹم کو، اور خاص طور پہ پنجاب کے سسٹم کو جو چلا رہا ہے اور کن لوگوں کے ذریعے چلا رہا ہے اور کس طرح سے پاکستان کا سسٹم چلتا ہے، یہ آپ کے سامنے میں نے رکھ دیا ہے. ان لوگوں کے اوپر خاص ایک نظر رکھا کریں، اور ان کو اگر ہم جیسے کچھ لوگ بے نقاب کرتے ہیں تو اپنے جاننے والوں تک، اپنے جتنے بھی آپ کے جو فرینڈز اینڈ فیملیز ہیں، آپ کے گروپس ہیں، سب کے سامنے ان کو ضرور ان کو ہمارے ساتھ مل کر ان کے اوپر سے جو پردے ہیں وہ ضرور ہٹایا کریں، کیونکہ یہ بہت ضروری ہے. ہمارے سامنے جو حقیقتیں ہیں وہ آتی نہیں ہیں. اس طرح کے کردار ایک کونے کے اندر بیٹھ کر اپنے ذاتی فائدوں کے لیے بڑے بڑے معاملات پاکستان کے اندر کرتے رہتے ہیں. ہم لوگ گالیاں دیتے رہتے ہیں، جو سامنے ہمیں نظر آتے ہیں انہیں ہم ایزی ٹارگٹ کر کے ان کو بھی برا بلا کہہ کر لمبی نیند جو ہے وہ سو جاتے ہیں، لیکن ہمیں معلوم نہیں ہوتا کہ بیک اینڈ پہ کیا سٹوریز چل رہی ہیں. ناظرین آپ کے سامنے ان سب کی حقیقتیں لاتے رہیں گے، ایسے ہی آپ تک سب کچھ پہنچاتے رہیں گے اور آپ کو باخبر کرتے رہیں گے. دیکھتے رہیے بولتا پاکستان.